अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम डिप्रेशन के लिए एक बहुत सिंपल और आसान टेस्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। ये टेस्ट हम अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में डिप्रेशन की तशख़ीस और इसके डायग्नोसिस के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस टेस्ट से बहुत आसानी से आपको पता चल सकता है कि आया आपको डिप्रेशन है या नहीं, और अगर आपको डिप्रेशन है तो इसकी शिद्दत कितनी है। इस टेस्ट को PHQ-9 क्वेश्चनेयर कहते हैं, यानी पेशेंट हेल्थ क्वेश्चनेयर 9। ये टेस्ट 9 सवालों पर मुश्तमिल होता है, और जब आप सवालात का जवाब देते हैं तो आपके हर जवाब की बुनियाद पर आपको 0 से लेकर 3 नंबर दिए जाते हैं। इस तरह जब आप तमाम 9 सवालों के जवाब दे लेते हैं तो तमाम नंबर्स को जमा किया जाता है और आपका स्कोर 0 से लेकर 27 तक यानी 27 तक हो सकता है। इस स्कोर की बुनियाद पर वीडियो के आखिर में दिए गए चार्ट की मदद से आपको मालूम हो सकता है कि आया आपको डिप्रेशन है या नहीं, और अगर आपको डिप्रेशन है तो इसकी शिद्दत कितनी है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप कागज़ और कलम अपने पास रख लें और हर क्वेश्चन के बाद आपके जो नंबर आते हैं उनको नोट कर लें। इस तरह आपको वीडियो के एंड तक अपने टोटल स्कोर का पता चल जाएगा। तो नाज़रीन, चलिए हम अपने सवालात का आगाज़ करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि क्या आपको रोज़मर्रा के कामों में लगता है कि आपका लुत्फ़ और दिलचस्पी कम हो गई है, यानी आप जिन कामों को पहले करने में आप एंजॉयमेंट फ़ील करते थे, आप उन कामों को इतनी ही लुत्फ़ और दिलचस्पी से करते हैं या नहीं। अगर ये लुत्फ़ और दिलचस्पी आपको पिछले 2 हफ़्तों में लगता है कि बिल्कुल कम नहीं हुई, तो इसका मतलब है कि 0 नंबर है। लेकिन अगर आपको लगता है कि ये कम हुई है कई दिन तक, लेकिन ये दिन 7 दिन से कम हैं, तो अपने आप को आप 1 नंबर दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि पिछले 2 हफ़्तों में आपने 7 दिनों से ज़्यादा फ़ील किया है कि आपको रोज़मर्रा के कामों में लुत्फ़ और दिलचस्पी कम हो गई है, तो आप अपने आप को 2 नंबर दे सकते हैं। और अगर आप रोज़ाना ऐसा फ़ील करते हैं तो आप अपने आप को 3 नंबर दे सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या आपको अफसर्दगी या मायूसी का एहसास होता है। अगर पिछले 2 हफ़्तों में ये एहसास किसी भी दिन आपको बिल्कुल नहीं हुआ, तो आप अपने आप को 0 नंबर दे सकते हैं। लेकिन अगर पिछले 2 हफ़्तों में आपको ये एहसास कई दिन तक हुआ है, लेकिन ये दिन 7 दिनों से कम हैं, तो आप अपने आप को 1 नंबर दे सकते हैं। अगर ये दिन 7 दिनों से ज़्यादा हैं तो 2 नंबर दे सकते हैं। और अगर आपको रोज़ाना ही ऐसा एहसास होता है तो आप अपने आप को 3 नंबर दे सकते हैं। तीसरा सवाल नींद के बारे में है। क्या आपको ये महसूस होता है कि आपको नींद नहीं आ रही, या नींद के बाद सोते रहने में आपको दुश्वारी पेश आती है, यानी आपकी बार बार नींद से आँख खुल जाती है, या फिर आपको मामूल से बहुत ज़्यादा नींद आ रही है। अगर पिछले 2 हफ़्तों में आपके साथ बिल्कुल ऐसा नहीं हो रहा, तो आप अपने आप को 0 नंबर दें। अगर पिछले 2 हफ़्तों में कई दिन आपको ऐसा हुआ है, लेकिन ये दिन 7 दिनों से कम हैं, तो आप अपने आप को 1 नंबर दें। और अगर ये दिन 7 दिनों से ज़्यादा हैं तो आप अपने आप को 2 नंबर दे सकते हैं। और अगर रोज़ाना ही आपके साथ ऐसा होता है तो आप अपने आप को 3 नंबर दे सकते हैं। चौथा सवाल ये है कि क्या आपको बग़ैर किसी वजह के थकावट या कमज़ोरी का एहसास होता है। अगर पिछले 2 हफ़्तों में आपको ये एहसास बिल्कुल भी नहीं हुआ, तो आपको अपने आप को 0 नंबर दे सकते हैं। लेकिन अगर पिछले 2 हफ़्तों में कई दिन तक आपने ऐसा फ़ील किया है, लेकिन ये दिन 7 दिनों से कम हैं, तो आप अपने आप को 1 नंबर दे सकते हैं। इसी तरह अगर ये दिन 7 दिनों से ज़्यादा हैं तो आप अपने आप को 2 नंबर दे सकते हैं। और अगर आप रोज़ाना ही ऐसा फ़ील करते हैं तो आप अपने आप को 3 नंबर दें। 5वां सवाल भूख के बारे में है, यानी आपको अगर बिला वजह भूख में कमी महसूस होती है, या आपको भूख बहुत ज़्यादा अचानक से बढ़ गई है पिछले 2 हफ़्तों के दौरान, तो आप अपने आप को इस दिए गए चार्ट के मुताबिक कैलकुलेट कर सकते हैं। यानी अगर आपको पिछले 2 हफ़्तों में बिल्कुल ऐसा नहीं लगा कि आपकी भूख में ज़्यादती या बिला वजह कमी हुई है, तो 0 नंबर। अगर आपको 7 दिन से कम लगा है तो 1 नंबर। अगर 7 दिनों से ज़्यादा लगा है तो 2 नंबर। और अगर आपको तकरीबन रोज़ाना ऐसा महसूस होता है तो 3 नंबर। छठा क्वेश्चन है कि आपको क्या एहसास होता है कि आप एक नाकाम इंसान हैं, आप ख़ानदान की तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतरे।
اگر یہ آپ کو احساس پچھلے 2 ہفتوں میں بالکل نہیں ہوا تو 0 نمبر. اگر کئی دن تک آپ کو یہ احساس ہوا ہے لیکن یہ دن 7 دنوں سے کم ہیں تو 1 نمبر. اگر 7 دنوں سے زیادہ دنوں آپ کو یہ احساس ہوا ہے تو 2 نمبر. اور اگر آپ روزانہ ہی یہ ایسا سوچتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو 3 نمبر دے سکتے ہیں. 7واں سوال ہے آپ کا توجہ مرکوز رکھنے میں دشواری، یعنی آپ کنسنٹریٹ نہیں کر پاتے. اگر آپ اخبار یا ٹی وی دیکھ رہے ہیں تو اگر آپ کنسنٹریٹ نہیں کر پاتے تو پچھلے 2 ہفتوں میں جتنا فریکوینٹلی آپ کو یہ محسوس ہوا ہے اس کے مطابق آپ اپنے آپ کو 0 نمبر، 1 نمبر، 2 نمبر یا 3 نمبر دے سکتے ہیں. 8واں سوال ہے کہ آپ میں اتنی سست روی آ گئی ہے، آپ چلنے یا بولنے میں اتنی سست روی ہے کہ دوسروں نے بھی اس بات کو نوٹس کیا ہے اور آپ کو بتایا ہے، یا پھر آپ بہت زیادہ ریسٹ لیس ہیں اور آپ میں بہت زیادہ بے چینی یا اضطراب پایا جاتا ہے. پچھلے 2 ہفتوں میں آپ یہ غور کریں کہ آپ کو کتنی دفعہ ایسا فیل ہوا ہے اور اس کے مطابق آپ اپنے آپ کو سکور کریں. یعنی 0 نمبر بنتا ہے 1 نمبر یا 2 نمبر یا 3 نمبر، جتنا بھی سکور آپ کا بنتا ہے اس کے مطابق کیلکولیٹ کر کے نوٹ کریں. 9واں اور آخری سوال ہے کہ کیا آپ کو یہ خیال بار بار آتا ہے کہ زندہ رہنے سے مر جانا بہتر ہے؟ بعض لوگوں کے خودکشی کے خیالات آتے ہیں یا اپنی آپ کو نقصان پہنچانے کے خیالات آتے ہیں. اگر پچھلے 2 ہفتوں میں آپ کو ایسا خیال بالکل بھی نہیں آیا تو آپ اپنے آپ کو 0 نمبر دے سکتے ہیں. اگر یہ خیال کئی دن تک آیا ہے لیکن یہ دن 7 دن سے کم ہیں تو آپ اپنے آپ کو 1 نمبر دے سکتے ہیں. اسی طرح اگر یہ دن 7 دنوں سے زیادہ ہیں تو 2 نمبر. اور اگر آپ کو روزانہ ہی ایسے خیالات آتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو 3 نمبر دے سکتے ہیں. ناظرین، آپ جتنا بھی آپ کا سکور ہے آپ اس کو کیلکولیٹ کریں، اور اگر آپ کا سکور 5 سے کم ہے ٹوٹل سکور تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ میں ڈپریشن کی کوئی علامت نہیں ہے، آپ ڈپریشن کا شکار نہیں ہیں. لیکن اگر آپ کا سکور 5 سے لے کر 9 تک ہے تو اس کا مطلب ہے آپ معمولی ڈپریشن کا شکار ہیں. اور اگر سکور 10 سے لے کر 14 تک ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو درمیانی درجے کا ڈپریشن ہے. اگر سکور 15 سے لے کر 19 تک ہے تو آپ کو درمیانی سے شدید درجے کا ڈپریشن ہے. اگر آپ کا سکور 20 سے لے کر 27 کے درمیان ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ شدید ڈپریشن کا شکار ہیں. ناظرین، معمولی ڈپریشن کی صورت میں مریض کو عموماً ادویات کا استعمال یا کوئی اور ٹریٹمنٹ نہیں دی جاتی، بلکہ اس کو آبزرو کیا جاتا ہے اور اس کو دوبارہ فالو اپ کے لیے بلایا جاتا ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ آیا اس کی علامات بہتر ہو رہی ہیں یا نہیں. لیکن اگر آپ کو درمیانی درجے کا ڈپریشن ہے تو پھر بعض اوقات ٹریٹمنٹ کا پلان کیا جاتا ہے جس میں کاؤنسلنگ اور دواؤں کا استعمال وغیرہ شامل ہے. اگر آپ کو درمیانی سے شدید درجے کا ڈپریشن ہے تو اس صورت میں بھی آپ کو ادویات اور سائیکو تھراپی سے ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے. لیکن اگر آپ کا سکور 20 سے زیادہ ہے، یعنی 20 سے 27 کے درمیان ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو شدید ڈپریشن ہے جس میں آپ کو فوری طور پر ادویات کا استعمال کروایا جاتا ہے اور مریض کو اسپیشلسٹ کے پاس ریفر کیا جاتا ہے، جو عموماً مریض کو اسپتال میں داخل کر کے بھی علاج کرتے ہیں. ناظرین، یاد رکھیں ڈپریشن بھی دوسری تمام بیماریوں کی طرح ایک بیماری ہے جس کے آپ کی صحت کے اوپر بہت سے برے اثرات پڑتے ہیں. اس لیے اس کا علاج بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا تمام دوسری بیماریوں کا علاج ضروری ہے. ہمارے معاشرے میں عموماً ڈپریشن کی علامات کو نظر انداز کیا جاتا ہے اور مریض اکثر ٹریٹمنٹ نہیں لیتے، جو کہ سراسر غلط ہے. اس لیے یہ ضروری ہے کہ ایسی کسی بھی علامات کی صورت میں ڈاکٹر سے فوراً رجوع کریں اور ٹریٹمنٹ لیں. ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.